नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यबा या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला की रहमत से रमज़ान मुबारक हमारा बहुत अच्छा गुज़र गया। अल्लाह ताला की रहमत से हमने भरपूर कोशिश की अल्हम्दुलिल्लाह कि हम अल्लाह ताला की इबादत करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने लिए सदका जारिया बनाएं। बस अल्लाह ताला हमारी ये टूटी फूटी इबादत कबूल करे और हमें इस पे इस्तकामत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। आप सब भी रमज़ान मुबारक ख़त्म हो गया है, लेकिन अल्लाह ताला की रहमतें, उसकी बरकतें, उसकी मदद उसी तरह है। रमज़ान ये नहीं कि रमज़ान में नेकियां कर ली हैं, ये रमज़ान में नमाज कुरान वगैरह पढ़ लिया है, बाद में नहीं पढ़ना। अब तक तो अल्हम्दुलिल्लाह आदत डेवलप हो जानी चाहिए। आप सब की कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा, जैसे रमज़ान मुबारक में अब आप सब के दिल में था कि हम ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक पढ़ें, तर्जुमा पढ़ें, इसकी तफसीर पढ़ें, इबादत करें, नवाफिल पढ़ें, अस्कार करें, उसी तरह करें। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला ख़ुद बहुत टाइम में बरकत डाल देगा। वो बहुत गफूर व रहीम है, रहीम व करीम है। परवरदिगार बहुत रहमत करता है। जब हम अल्लाह ताला की तरफ दौड़ के आते हैं, तो चल के आते हैं, तो अल्लाह ताला हमारी तरफ दौड़ के आता है। वो बहुत गफूर व रहीम है। हमारे सारे काम जो है ना अल्लाह ताला ख़ुद ब खुद कर देता है। अल्लाह ताला के कलाम में इतनी बरकत है, इतनी बरकत है। तो जो रमज़ान में आप लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह जो रमज़ान में आदत डेवलप की अपनी नमाज़ पढ़ने की, कुरान पाक पढ़ने की, तो प्लीज़ उसको ना छोड़ें, उसको जारी रखें। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने 26 आयत करनी है। पहली उम्मीद है कि आप सब ने उसका तर्जुमा तफसीर अच्छी तरह से कर लिया होगा। थोड़ा थोड़ा करके कर लिया करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ख़ुद ब खुद आप लोगों के दिलों में कुरान पाक उतार देगा। इन्नल्लाह बेशक ला यस्तहिया अन यद्रिबा मसलन मा बाउदतन फमा फौक़हा, बेशक अल्लाह ताला इससे नहीं शर्माता कि वो मिसाल कि वो किसी मच्छर का जिक्र करे या इससे बढ़कर किसी चीज़ का। व अम्मल्लज़ीना आमनू, बस वो लोग जो ईमान लाए, फ़यअलमूना तो वो जानते हैं, अन्नहुल हक़्क़ु यकीनन वो हक़ है, मिन रब्बिहिम इनके रब की तरफ से। व अम्मल्लज़ीना और जिन लोगों ने कफ़र कुफ्र किया, फ़यक़ुलूना तो वो कहते हैं, मादा क्या अरादल्लाहु इरादा किया है अल्लाह ताला ने, बिहाज़ा मसलन इस मिसाल से, युज़िल्लु बिही वो गुमराह करता है, बिही इसके ज़रिए कसीरम बहुत सौ को, वयहदी और वो हिदायत देता है, बिही इसके साथ कसीरम बहुत सौ को, वमा और नहीं युज़िल्लु वो गुमराह करता है, बिही इसके ज़रिए इल्लल फासिकीन फासिकों को। इन आयत में अल्लाह ताला ने कहा है कि अल्लाह ताला नहीं शर्माता कि वो किसी मच्छर की मिसाल दे। ठीक है, ये अल्लाह ताला नहीं बिल्कुल शर्माता। अल्लाह ताला ने मुनाफिकों की 2 मिसालें बयान फरमाई हैं। उन्होंने मुनाफिकों के बारे में बताया है कि मुनाफिक कहते थे कि अल्लाह ताला कैसे हो सकता है कि किसी चीज़ किस तरह अल्लाह ताला कैसे मिसाल दे सकता है मच्छर वगैरह की। तो उसके जवाब में ये आयत उतरी थी कि अल्लाह ताला ने बताया था कि वो अल्लाह ताला नहीं शर्माता कि उस किसी ऐसी चीज़ की मिसाल दे, ख्वाह वो अदना हो या आला हो। लेकिन साथ ही फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम, बस वो लोग जो ईमान लाए तो वो जानते हैं कि यकीनन ये इनके रब की तरफ से हक़ है। क्योंकि पहले तो काफिरों की बात हो रही थी ना, कि जो मुनाफिक थे, जो गुमराह लोग थे, कि जो नुक्स निकालते थे कि अल्लाह ताला कैसे मिसाल दे सकते। लेकिन साथ ही फिर अल्लाह ताला ने कहा, लेकिन वो लोग जो ईमान लाए वो जानते हैं कि ये इनके रब की तरफ से हक़ है। अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम, ये इनके रब की तरफ से हक़ है। जो कुफ़ार होते हैं ना, जो कुफ्र करते हैं, जो मुनाफिक होते हैं, ये उनके दिलों में घुटन होती है, उनके दिलों के बारे में घुटन होती है उनके दिलों में कि वो हक़ की बात नहीं सुनते। आगे है युज़िल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, अल्लाह सुब्हानहू तआला इसके ज़रिए से बहुत सौ को गुमराह करते हैं और बहुत सौ को अल्लाह ताला हिदायत दे देता है। ये चूँकि नुज़ूल कुरान का दौर था ना, तो ये मोमिनों और काफिरों के हाल के बारे में अल्लाह ताला बता रहा है। लेकिन साथ ही साथ ये है कि ये अल्लाह ताला बता रहा है कि जो जिस चीज़ में ज़्यादा होता है ना, अल्लाह ताला उसे उसी में ज़्यादा कर देता है। जैसे कुफ़ार थे, मुनाफिक थे, वो अपनी मुनाफ़क़त में, अपनी धड़ेबंदियों में थे ज़्यादा, तो अल्लाह ताला ने उनको उसी में ज़्यादा कर। लेकिन जो ईमान वाले थे, जिनका ईमान मजबूत था, जो जानते थे कि ये इनके रब की तरफ से हक़ की बात है, सच्चाई की बात है, और जो हक़ को तलाश करते हैं, सच्चाई की जस्तजू में रहते हैं, अल्लाह ताला उन्हें हक़ दे देता है, ईमान दे देता है और सच्चाई की तरफ उनको मोड़ देता है। चलिए आयत नंबर 27 है, अल्लज़ीना वो लोग, यनक़ज़ूना जो तोड़ देते हैं, अहद अल्लाही
اللہ تعالیٰ کے عہد کو من بعد اس کے میثاق ہی، اس کو پختہ کرنے کے، وَيَقْطَعُونَ اور کاٹ ڈالتے ہیں، توڑ دیتے ہیں، مطلب ما جس کے بارے میں امر اللہ، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، بھی اس کو، ان یہ کہ یوصلہ ملایا جائے، وہ یفسدون اور فی الارض زمین میں فساد کرتے ہیں، اولئک یہی لوگ ہم الخاسرون وہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ فاسقوں کی صفات کے بارے میں بیان کر رہے ہیں کہ فاسقوں کی صفات یہ ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے عہد کو پختہ کر کے توڑ ڈالتے ہیں، قطع رحمی کرتے ہیں، زمین میں فساد برپا کرتے ہیں، اور یہی لوگ جو ہیں نا وہ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے عہد سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وصیت جو اس نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے تمام انسانوں کو دی تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکام بجان لائیں، اللہ تعالیٰ کا حکم مانیں۔ اس سے مراد اہل کتاب سے بھی لیا گیا عہد ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تھا کہ وہ آئیں تو ان کی نبوت پر ایمان لائیں جو کہ ان کی کتاب نے پہلے تصدیق کر دی تھی، اور وہ توڑ ڈالتے ہیں، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے، مطلب وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، اور وہ اسے کاٹ ڈالتے ہیں جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا ہے، وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اور زمین میں فساد برپا کرتے ہیں، یعنی زمین میں فساد برپا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مانتے، گناہوں کے کاموں میں آگے بڑھ جاتے ہیں، اور اس طرح ظاہری بات ہے گناہ کریں گے، اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مانیں گے تو زمین میں فساد برپا ہوگا۔ اولئک هم الخاسرون یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں، یعنی یہی لوگ جو ہیں وہ خسارہ اٹھانے والے ہیں، یعنی سراسر یہ لوگ نقصان میں ہیں، یہ لوگ جہنمی ہیں، نقصان میں ہیں، کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کا کہا نہیں مانا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بجا نہیں لے کے آئے، سو یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اگلی آیت ہے کیف تکفرون کیسے تم کفر کرتے ہو، باللہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ، اور کنتم تھے تم امواتن تن بے جان، فاحیاکم تو اس نے تمہیں زندگی عطا کی، ثم پھر یمیتکم وہ موت دے گا تمہیں، ثم پھر یحییکم وہ زندہ کرے گا تمہیں، ثم الیہ ترجعون پھر تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ بھلے کچھ بھی ہو، زندگی اور موت کا مالک جو ہے وہ رب کریم ہے، اللہ تعالیٰ زندگی اور موت کا رب ہے، اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اسی نے زندگی اور موت کا خالق و مالک وہی ہے، یعنی کہ تمہاری زندگی پر کچھ اختیار نہیں، اسی کے حکم سے موت آنی ہے، اسی کے حکم سے زندگی ہونی ہے، یعنی مرنے کے بعد دوبارہ پھر وہی زندہ کرے گا، زندہ کر کے موت دے گا، پھر اسی طرح اس زندگی اور موت کا خالق و مالک وہی ہے، پھر تم اسی کی ثم الیہ ترجعون تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے، یعنی پھر انسان کس بات میں انسان کو ہے کہ زندگی موت ہر طرف ہر چیز کا مالک و خالق رب کریم ہے، پھر اسی کی طرف سب نے لوٹائے جانا ہے۔ اگلی آیت ہے 29 ہو والذی وہی الذی جس نے خلق پیدا کیا لکم تمہارے لیے ما جو فی الارض زمین میں ہے جمیعاً سب کچھ، ثم پھر استوا اس نے توجہ فرمائی الی السماء طرف آسمان کے، فسواہن پس اس نے درست کیا ان کو، سبع سماوات 7 آسمان، وہو بکل شیء علیم اور وہ ہر چیز کا خوب جاننے والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، وہی ہے جو تمہیں موت دے گا، ٹھیک ہے، وہی ہے تمہارا خالق و مالک، وہی ہے رحیم و کریم غفور و رحیم، اسی نے تمہیں پیدا کیا، اسی نے تمہیں کھانے کو دیا، اسی نے تمہیں پہننے کو دیا، یہ نا وہی ہے جس نے تمہارے لیے سب کچھ پیدا کیا، یعنی وہی تو ذات ہے جس نے سب کچھ پیدا کیا، جو زمین میں ہے، جو آسمان میں ہے، پھر اس نے ثم استوى الی السماء پھر اس نے آسمان کی طرف توجہ دلائی ہے کہ وہ دیکھو آسمان کی طرف دیکھو، اللہ رب العزت کا آسمانوں کا اللہ کیسا اللہ رب العزت ہے کہ آپ دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کی شان، جب آپ آسمان کی طرف دیکھو تو آپ کہو گے کہ واقعی یہ سبحان اللہ یہ اللہ تعالیٰ ہی کی شان ہے، اسی نے 7 آسمان فسواہن 7 سماوات اسی نے 7 آسمان درست کیے، وہی مضبوط و مستحکم کرنے والا ہے، وہی آسمان کو اٹھائے ہوئے ہے، وہو بکل شیء علیم اور وہ ہر چیز کا خوب جاننے والا ہے، ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے، وہی خالق و مالک ہے، زندگی اور موت کا وہی دینے والا ہے۔
یعنی ان تمام آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ زندگی اور موت کا خالق و مالک وہی ہے، رازق ہے، خالق ہے، مالک ہے، ہر چیز کا خالق و مالک وہی ہے، زمین و آسمان کا، ساتوں آسمانوں کا خالق و مالک وہی ہے۔ وہ اس نے ثم استویٰ الی السماء، وہی علیم ہے، اپنا علم کو اسی کا شعور ہے، اسی کو اتنا شعور ہے، اسی کا اتنا علم ہے، وہ غفور الرحیم ہے۔ اور الا یعلم من خلق وہو اللطیف الخبیر، کیا وہی نہیں جانتا جس نے پیدا کیا ہے، وہ نہایت باریک بین اور خوب باخبر ہے۔ یعنی ساری مخلوقات کو پیدا کرنے والا صرف اور صرف وہی ہے، اس کی کا علم ہے، اسی کی حکمتیں ہیں، اسی کی قدرتیں ہیں۔ بس بندہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرے زیادہ سے زیادہ، اور جب اللہ تعالیٰ کی قدرت کو دیکھے، جب ان چیزوں کو دیکھے تو اس میں اپنے رب کی وحدانیت کو تلاش کرے، اس میں اپنے رب کی عظمت کو تلاش کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا کرے پروردگار کہ ہم اپنے رب کی وحدانیت کو پہچانیں، ہم اپنے رب کی وحدانیت کا شعور اپنے اندر پیدا کریں، اور ہم پوری طرح اس بات پہ ہوں کہ ہمارا رب کریم ہی ہے، وہی ذوالجلال ہے، رازق ہے، مالک ہے، خالق ہے اور ہمارا پالنہار ہے۔ آمین ثم آمین، آمین ثم آمین۔